अस्सलाम वालेकुम रिस्पेक्टेड व्यूअर्स, आई एम डॉक्टर मोहम्मद अंसारी, कंसल्टेंट चाइल्ड स्पेशलिस्ट। और आज मैं वीडियो लेके आया हूँ रिगार्डिंग हाइपोकैलीमिया, यानी अगर खुदा न खास्ता आपके जिस्म में पोटेशियम की कमी हो जाए तो आपको क्या अलामात ज़ाहिर होंगी, क्या फीलिंग आएगी और किस तरह से उसका तदारुक किया जा सकता है। पोटेशियम एक बहुत कलीदी मिनरल है जो कि हमारी बॉडी को हर मैकेनिज़्म कंप्लीट करने के लिए चाहिए होता है। सोडियम बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके बाद कैल्शियम और पोटेशियम की उतनी ही इम्पोर्टेंस है। दोनों की तकरीबन एक दूसरे से मिलती जुलती इम्पोर्टेंस है। पोटेशियम हमारी बॉडी में मसल्स की स्ट्रेंथ, मसल्स की कॉन्ट्रैक्शन, मसल्स की एक्टिविटी, नर्व्स की कंडक्शन से के लिए, दिल की धड़कन के लिए, दिल की धड़कन की रबत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पट्ठों की जान के लिए ज़रूरी है। क्यों पोटेशियम की कमी हो जाती है, सबसे पहले इसके ऊपर नज़र डालते हैं कि पोटेशियम की कमी हो क्यों जाती है। पोटेशियम की कमी होती है जब भी हमें डायरिया वॉमिटिंग की एपिसोड्स आती हैं, जब मोशन लगते हैं, जब उल्टी होती है, क्योंकि गट की सिक्रीशंस में बहुत अच्छी मिकदार में पोटेशियम है और ये पोटेशियम लॉस होता है वॉमिटिंग की शक्ल में भी, डायरिया की शक्ल में भी। जब लॉस होता है पोटेशियम तो इससे पोटेशियम के जिस्म में कमी हो जाती है। अगर कोई भाई बहन या कोई पेशेंट लेक्सेटिव इस्तेमाल करे, बार बार लेक्टोलूज का इस्तेमाल करे या बार बार मूव कॉल साशे या कोई इस तरह की चीज़ों का इस्तेमाल करे जिससे कि आपके गट की मोटिलिटी ज़्यादा हो जाए और आप वज़न कम करने के लिए कोशिश कर रहे हो कि मैं परगेटिव इस्तेमाल करूं, तो उसमें भी पोटेशियम जो है कम हो जाता है आपके जिस्म से। अगर आप कोई डायूरेटिक्स यानी गुर्दों की कोई ऐसी मेडिसिन का इस्तेमाल कर रहे हो, पेशाब आवर मेडिसिन का इस्तेमाल कर रहे हो, तो उसमें भी पोटेशियम आपके जिस्म से एक्स्ट्रा ज़ाया हो जाता है। और मेल न्यूट्रिशन में जब आपकी जिस्म में ग़िज़ा पूरी नहीं हो, आपका खाना पीना कम हुआ हो, आप बहुत लंबे अरसे से फास्टिंग कर रहे हो, तो फिर भी पोटेशियम की मिकदार आपके जिस्म में कम हो जाती है। तो क्या क्या अलामात नज़र आएंगी पोटेशियम की कमी में, वो मैं आपको बताता हूँ कि क्या क्या अलामात होंगी। सबसे पहले तो इसमें हाइपोकैलीमिया की वजह से इलियस होता है। गट हमारी हरकत करना छोड़ देती है, एक जगह पे ठहर जाती है, इसकी हरकत ख़त्म हो जाती है, हमें कब्ज़ हो जाती है। या तो वो एब्सोलूट कब्ज़ होती है, ये जिससे मुराद ये है कि ना तो खाना खारिज होता है और ना री खारिज होती है, या फिर इनकम्प्लीट ऑब्स्ट्रक्शन होती है, एब्सोलूट नहीं होती। और दूसरे फॉर्म में ये होता है कि आंतें आपकी जो है वो हवा से भर जाती हैं और एब्डोमेन डिस्टेंड हो जाता है, एब्डोमेन फूल जाता है और आंतों की हरकत जो है वो अच्छी नहीं होती। ये एक अलार्मिंग साइन है हाइपोकैलीमिया का, जो कि आता है डायरिया के केसेस में, वॉमिटिंग के केसेस में, या ऐसे मेल नरिश केसेस में जिनको हम जब फ्लूइड लगाना शुरू करते हैं तो उस वक्त पोटेशियम की जिस्म में और ज़्यादा कमी हो जाती है और उस वक्त पेट जो है वो फूलना शुरू हो जाता है। ऐसा आपने बहुत फ्रीक्वेंटली देखा होगा अपने इलाकों में, अपने पेशेंट्स में, कि ऐसा होता है। लेकिन क्योंकि जूनियर डॉक्टर्स अक्सर ट्रीट कर रहे हैं तो वो इस चीज़ को डिटेक्ट नहीं कर पाते और आपको बताते नहीं नहीं ये ठीक हो जाएगा जी, वक्ती तौर पे जी, गैस की वजह से आ गया जी, ठीक हो जाएगा। और आप भी जो है वो उसको उस तरह बर्दाश्त कर लेते हैं। और ये अल्लाह ताला ने निज़ाम रखा है कि हमारा जिस्म चीज़ों को कवर करता है, फिर उनको दोबारा से रीजनरेट करता है और वापस हम जो है नॉर्मल लाइफ की तरफ आ जाते हैं। शुक्र है अल्लाह की ज़ात का। फिर पोटेशियम की कमी की वजह से एक और चीज़ जो अलार्मिंग होती है वो होती है पट्ठों की वीकनेस। इसको कहते हैं हाइपोकैलिमिक पीरियोडिक पैरालिसिस या हाइपोकैलिमिक पैरालिसिस। पीरियोडिक पैरालिसिस तो जो है वो एक जेनेटिक डिजीज़ है, लेकिन जो हाइपोकैलिमिक पैरालिसिस है वो इस वजह से होता है कि पोटेशियम कम होने की वजह से आप एकदम बहुत एक्सरसाइज करते हैं, आपका पसीना ज़ाया होता है और उसके बाद आप सोते हैं और जब जागते हैं तो आप कहते हैं मेरा जिस्म ही हरकत नहीं कर रहा जी, मेरी तो टांगें नहीं हरकत कर रही, मेरे में जान ही नहीं है। ये आमतौर पे ऐसे होता है। या शाम के वक्त बच्चे बाहर खेल के आते हैं और आके वापसी पे बिल्कुल इस तरह से कहते हैं कि हम तो जी हरकत ही नहीं कर सकते अपनी टांगों को, मेरी टांगें तो शदीद बिल्कुल शल हो गई हैं। तो दिस इज़ ऑल्सो अ साइन ऑफ हाइपोकैलिमिक पैरालिसिस। ऐसे पेशेंट्स को फिर पोटेशियम सप्लीमेंट्स देने चाहिए। दिल के ऊपर इसके बहुत शदीद असरात हैं पोटेशियम की कमी के। पोटेशियम की कमी की वजह से दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है। पोटेशियम दिल की धड़कन में रबत रखता है, थोड़ा धीमा रखता है। जब बहुत ज़्यादा पोटेशियम होता है तो फिर बहुत धीमी हो जाती है दिल की धड़कन, बहुत आहिस्ता हो जाती है। और जब बहुत कम होता है पोटेशियम तो दिल की धड़कन बहुत कॉन्ट्रैक्शन तेज़ हो जाती है और दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, जिससे नुकसान होने का ख़तरा होता है और दिल के एरिथमियाज़ आने का अंदेशा होता है। फिर आपके जोड़ों में, पट्ठों में वीकनेस, क्रैम्प्स, जॉइंट पेन्स, आपको यू डोंट फील योरसेल्फ, यू फील योरसेल्फ आउट ऑफ सॉर्ट्स। आपको लगता है कि आप जो है ना बिल्कुल बीमार हैं हर वक्त। तो इस तरह से भी पोटेशियम की डेफिशिएंसी में ऐसा भी होता है।
پھر موڈ سوئنگز آتی ہیں ایون اس کی وجہ سے. پھر اس کے علاوہ پوٹیشیم کی کمی کی وجہ سے آپ کے جسم میں بلڈ پریشر ہائی ہو سکتا ہے, آپ کو بریدنگ ڈیفیکلٹی آ سکتی ہے, آپ کو ٹنگلنگ اینڈ نمنیس, سینسیشن آف ٹنگلنگ اینڈ نمنیس آ سکتی ہے, آپ کے جسم میں ظاہر ہو سکتی ہے. پھر آپ کے جسم میں ہائپو ریفلیکسیا, جسے میں نے بتایا کہ مسل ویکنس کی شکل میں ظاہر ہوتی ہے, وہ بھی آ سکتی ہے. مائلجیاز, بون پینز, جوائنٹ پینز آپ کے جسم میں آ جائیں گے. کانسٹیپیشن ہو جائے گی جیسا کہ میں پہلے بتا چکا ہوں. پولی یوریا, بار بار چھوٹے پیشاب کا آنا بھی اس کی ایک علامت ہے. اب ہم آتے ہیں ایسی غذاؤں کی طرف جن غذاؤں کے کھانے سے ہمارے جسم میں پوٹیشیم کی کمی کو پورا کیا جا سکتا ہے. یہ وہی غذائیں ہیں جو کہ ڈائریا میں کھائی جاتی ہیں, جسے ہم کہتے ہیں کیلا, کھچڑی, بنانا. کیلا, کھچڑی, دہی, یوگرٹ. یعنی یہ یوگرٹ, دہی, کھچڑی ڈائٹ جو ہے یہ آپ کو چاہیے ہوتی ہے. آپ کو کیلے میں بھی پوٹیشیم کی مقدار بہت اچھی ملتی ہے, آپ کو کھچڑی میں بھی پوٹیشیم کی مقدار, کیونکہ اس کے اندر جو ہے سیریلز ہوتے ہیں, اس کے اندر لیگیومز ہوتے ہیں, اس میں پوٹیشیم کی مقدار بہت اچھی ملتی ہے, اور آپ کو دہی کے اندر بھی پوٹیشیم کی مقدار بہت اچھی ملتی ہے. اس کے علاوہ جن چیزوں میں اچھی مقدار میں پوٹیشیم ہوتا ہے ان میں سے ایک ہے جی خوبانی, بٹر ملک, بیٹ گرینز. کیرٹس میں بہت اچھی مقدار میں پوٹیشیم پایا جاتا ہے. اورنجز میں, ہر طرح کی دالوں میں پوٹیشیم کی مقدار بہت اچھی ہے. پیچز میں پوٹیشیم کی مقدار اچھی ہے. پرونز میں, پرونز ایک طرح کا پھل ہوتا ہے, اس میں پوٹیشیم کی مقدار بہت اچھی ہے. آپ کے جو آلو بخارا ہے اس کے اندر پوٹیشیم کی مقدار بہت اچھی ہے. دودھ کے اندر, گوشت کے اندر, رینبو فش کے اندر, اسپینچ, اسپینچ سے مراد ہے یعنی جو پالک جسے کہتے ہیں ہم, سی فوڈز میں جن میں مچھلی بھی ہے, ٹیونا بھی ہے, اور اس کے اندر جو ہے وہ کلیمز بھی ہیں اس کے اندر, سویا بینز میں, واٹر اسکواش میں, ٹومیٹوز میں, پوٹیٹوز میں, سویٹ پوٹیٹوز میں پوٹیشیم کی مقدار بہت اچھی ہے. یہاں پہ ایک اور چیز تھوڑی سی بتاتا چلوں, میں اپنے کلچر سے بہت پیار کرتا ہوں اور اپنی چیزوں کو, اپنے لوکل جو ڈیلیکیسیز ہیں ان کو بہت پیار کرتا ہوں. جیسے شکر قندی ہے, سویٹ پوٹیٹو, کہنے کو کتنی عام سی چیز ہے جو جی بالکل ہی ماشاء اللہ اتنے رچ نیوٹرینٹس ہیں, اتنے رچ مائکرو نیوٹرینٹس ہیں, اتنے رچ وائٹامنز ہیں اس چیز کے اندر جو کہ شاید کمپیریبل بہت کم چیزوں میں ہوں گے. اسی طرح سے آپ سنگاڑا کا نام سنا ہوگا آپ نے. سنگاڑا ایک جو ہے وہ ایسا مارچز میں ہونے والا ایک جڑ ہے, ایک جو ہے وہ روٹ ہے. اس کے اندر بھی وائٹامن اے کی بہت اچھی مقدار ہوتی ہے. جو سویٹ پوٹیٹو ہے اس کے اندر بھی وائٹامن اے کی بہت اچھی مقدار ہوتی ہے اور جلد کے لیے بہت ہیلدی ہے. اسی طرح جو سنگاڑا ہے یہ بھی بہت زیادہ اچھا ہے, آپ کی جلد کے لیے بہت اچھا ہے, آپ کے الیکٹرولائٹ امبیلنس کے لیے بہت اچھا ہے. تو یہ تھی ویورز میری آج کی ویڈیو پوٹیشیم ڈیفیشنسی کے بارے میں. یہ بہت کامن ڈیفیشنسی سمٹمز ہوتے ہیں اس میں, اور بہت کامن ڈیزیز ہے, یہ بہت زیادہ لوگوں کو افیکٹ کرتی ہے ڈائریا وامٹنگس کے بعد, اور اکثر لوگ اس کو جو ہے وہ غلط ٹریٹ کرتے ہیں, اس کو غلط پیرائے میں لے کے جاتے ہیں. ہاں, یہاں میں ایک اور امپورٹنٹ چیز جو کہ ہم میڈیسنل پوائنٹ آف ویو سے دیتے ہیں پوٹیشیم کی ریپلیسمنٹ کے لیے, وہ ہے او آر ایس. او آر ایس جو گھر میں بنائیں یا او آر ایس بنا بنایا لیں, اس کے اندر بھی پوٹیشیم کی اچھی مقدار ہوتی ہے, اور وہ آئیڈیل سولوشن ہوتا ہے فار ریپلیسمنٹ آف پوٹیشیم اینڈ سوڈیم لاس, اور گلوکوز کی فارم میں اس کے اندر تھوڑا سا نیوٹریشن بھی مل جاتا ہے پیشنٹس کو. یہ آئیڈیل ایک سولوشن ہوتا ہے جو کہ ڈائریا کی فارم میں لینا چاہیے, وامٹنگ کی فارم میں لینا چاہیے. وامٹنگ کے بعد 5 ml پر کے جی, ڈائریا کے بعد 10 ml پر کے جی بچے کو ہر ایک کو دینا چاہیے, تاکہ ڈی ہائیڈریشن بھی نہ ہو, الیکٹرولائٹ امبیلنس بھی نہ ہو, اور بچہ جو ہے وہ اپنی ڈیلی روٹین ایکٹیویٹی جلد از جلد واپس بحال کر سکے. تو ویورز یہ تھی میری آج کی ویڈیو. اگر آپ کو پسند آئے تو پلیز اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ ریکمینڈ کیجیے گا, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا, لائک کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا مائی چینل, اور اف یو ہیو اینی کویسچن پلیز آسک می ان دا کمنٹ سیکشن, میں آنسر کروں گا. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.